रहीम। आज की हमारी इस पुर रौनक महफल के सदर चेयरमैन मरकज़ कौंसल हमारे भाई चौधरी मोहम्मद अनवर पौड़ साहब, मेहमान ख़ुसूसी वज़ीर हुकूमत वज़ीर तालीम कर्नल वक़ार अहमद नूर साहब, और स्टेज पे बैठे हुए मेरे दोस्त और भी हैं, नाम सबके नहीं लेता कि टाइम ज़ाया होगा, और मेरे बड़े भाई मलिक मोहम्मद सदीक साहब साबिक वाइस चेयरमैन। आज जो आदमी हमारे चौधरी मोहम्मद अनवर साहब मरकज़ कौंसिल के वो स्टिल चेयरमैन है, उसके बाद मरकज़ कौंसिल का इलेक्शन ही नहीं हुआ। तो चेयर और मलिक सदीक साहब भी जो बल्दियाती इलेक्शन लड़े, ये वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए, उसके बाद भी बल्दियाती इलेक्शन नहीं हुआ। तो आज सबसे पहले आप भी जानते हैं और मैं दोनों की दोस्ती को सलाम पेश करता हूं कि वाकई ये एक दूसरे के दोस्त हैं, वाकई एक दूसरे के हमदर्द हैं और एक दूसरे की इज्जत अबरू दिल से करते हैं। इन्होंने आज दोनों भाइयों ने इकट्ठे फैसला करके ये साबित कर दिया। रहा सवाल के जो हमारे बाकी भाई इनके साथ आज शामिल हुए, मैं उन सब का दिली मशकूर हूँ कि आपने बहुत अच्छा फैसला किया और बड़े वक्त पे फैसला किया। एक बात याद रखिए कि चेयरमैन चौधरी मोहम्मद अनवर साहब के मतलब मैं बात करूं या कोई और बात करे, हमारे हल्का में नहीं। कर्नल साहब, आपके लिए ये बहुत बड़ा नेक शगुन है। चौधरी मोहम्मद अनवर पौड़ ये कोई सियासत से थोड़ा हटे हुए थे, कारोबार की तरफ थे, वरना हमारे हलके में किंग मेकर थे चौधरी मोहम्मद अनवर पौड़। मेरे दोस्त चौधरी मोहम्मद अल्ताफ ने बात की कि चौधरी मोहम्मद अनवर साहब ने मेरी हमायत की। हमायत नहीं खाली की, मैं भी उस वक्त का मेंबर जिला कौंसिल हूँ और चौधरी अल्ताफ साहब भी उस वक्त के मेंबर जिला कौंसिल हैं जब चौधरी मोहम्मद अनवर पौड़ साहब इस कमेटी के मेंबर थे, मेंबर नहीं थे बल्कि ओली सोली चेयरमैन थे। मुझे भी नामजद इन्होंने किया, चौधरी अल्ताफ साहब को भी नामजद इन्होंने किया। मरकज कौंसिल का जो इलेक्शन हुआ, चेयरमैन अनवर साहब, भाई साहब आपको एक और मुबारक हो कि आपका उस वक्त का साथी चेयरमैन मलिक मोहम्मद सादक, जब चौधरी अनवर साहब उम्मीदवार आए तो उन्होंने एक शर्त रखी कि अगर चौधरी अनवर उम्मीदवार हो तो फिर मैं उम्मीदवार नहीं हूं, वरना मैं भी उम्मीदवार हूं। तो जब चौधरी अनवर साहब उम्मीदवार आए तो आखिर क्या हुआ, ये मिला मुकाबला, चेयरमैन मरकज कौंसिल मुंतखब हुए। उसके बाद इन्होंने मेंबर जिला कौंसिल का इलेक्शन लड़ा, वो भी आपको पता है, सबको पता है कि वो भी किस अक्सरियत से इन्होंने इलेक्शन जीता था। ये अलग बात है कि काफी देर के बाद ये सामने, आप सब जानते हैं कि इंतजामिया हो, पब्लिक हो या कोई भी अदारा हो, उसमें चौधरी मोहम्मद अनवर, मलिक सदीक अच्छे असर रसूख रखते हैं, अवाम में भी अच्छा असर रसूख रखते हैं। मैं इस स्टेज की वसातत से आज एक और कहूँ कि हमारे चौधरी मोहम्मद सफदर साहब बरनाला के जो है वो भी इनके करीबी दोस्तों में से थे और उनकी भी काफ़ी ख्वाहिश थी। मैं समझता हूँ आज वो भी बहुत खुश होंगे। जैसा कि जनरल अब्दुर्रहमान साहब के मतलब चौधरी अल्ताफ साहब ने बात की, ये वाकई सच है कि चौधरी अनवर पौड़ साहब अच्छे बाअसर आदमी हैं, तमाम पब्लिक में असर रखते हैं। इंतज़ामिया हमारी, इनके दोस्त आज बड़े बड़े अहदों पे फायज हैं जो इनकी दिल से इज्जत करते हैं। जो भी आदमी जाए इनका वो जिक्र ज़रूर करते हैं क्योंकि इनका बर्ताव हमेशा ऐसे रहा है। रहा सवाल कि आपको पता है कि इन्होंने कभी किसी के साथ कोई ज्यादती नहीं की, लेकिन ज्यादती करने वाले का हाथ भी इन्होंने बखूबी रोका। यह हमेशा इनका जो है ये तो राय इम्ताज रहा। आज मलिक सदीक साहब ये भी हमारे कबीले के बड़े आदमी हैं। थोड़े दिन हुए चेयरमैन सादक साहब जो बहुत असर रसूख वाले हैं, वो भी कर्नल साहब के काफिले में शामिल हुए और वो चेयरमैन अनवर साहब के वोटर भी रहे जब ये मरकज कौंसिल का इन्होंने इलेक्शन लड़ा। तो आज वो भी आना चाहते थे, पता नहीं किस वजह से, शायद उन्हें समझा लेट हो जाएंगे तो उस वजह से नहीं आए। तो हमारे बरनाला से कोई दोस्त साथी आए हुए हैं, कमाल करते हैं, वो अलग थलग बैठ जाते हैं सब के सब। और यूथ के नौजवान जो हैं उनका भी हमेशा सियासत में
سیاست میں ہمیشہ یوتھ کا وہ رول ہوتا ہے جو کسی ملک کی فوج کا رول ہوتا ہے۔ آپ یوتھ والے تمام جوان، ہمیں چودھری محمد انور صاحب ایک زندہ دل نوجوان اور اپنی وہ جو ہے ایسے رہنما ملے ہیں کہ انشاءاللہ بفضل خدا آپ سب جانتے ہیں کہ ان کو کسی کا خوف نہیں، کوئی کسی سے لالچ نہیں۔ اور میں ملک رزاق صاحب کو بھی آج پھر مبارکباد دیتا ہوں، جیسے چوہدری صفدر صاحب نے کہا کہ میں آج اپنے آپ کو مکمل سمجھتا ہوں، ملک صاحب آپ بھی، میں سمجھتا ہوں آپ بھی آج اپنے آپ کو مکمل سمجھتے ہوں گے۔ تو اس میں سب سے زیادہ پھر یہ کہتا ہوں کہ چودھری انور کا آنا ہمارے لیے کوئی معمولی بات نہیں، یہ میرے خیال میں 5 سالوں کا سب سے بڑا بریک تھرو ہے۔ چودھری محمد انور نالی ببوٹ سے لے کر مناور تک بہت اثر رسوخ رکھنے والا ہے اور تعلق رکھنے والا ہے جگہ جگہ۔ 2011 کا الیکشن ہوا تو وہ واقعہ اگر میں آپ کو سناؤں، اگر چودھری محمد انور اس وقت بھی NOC نہ دیتے تو الیکشن کمپین ہی نہیں چل رہی تھی۔ یہ لمبی بات ہو جائے گی، اس لیے وہ میں سٹیج پہ نہیں کرتا۔ تو اب میں آپ سب کو، بالخصوص یونین کونسل شمالی والوں کو، چودھری عنایت پور صاحب آئے ہوئے ہیں، جنوبی یونین کونسل کو، ساری جنوبی یونین کونسل والوں کو جو میں پھر مبارکباد دیتا ہوں، جیسا کہ جنرل صاحب ہیں، احمد صاحب ہیں، چوہدری رزاق صاحب ہیں، چوہدری عنایت پور صاحب ہیں، آپ سب کو فردن فردن مبارکباد ہو کہ آپ کی محنت ہے۔ جو پرانے جماعتی لوگ ہیں وہ جس یونین کونسل سے بھی تعلق رکھتے ہیں، میں ان کو بھی اس سٹیج سے ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ کی محنت، آپ نے اس وقت کی کوشش کی اور کرنل صاحب کو الیکشن میں کامیابی دلائی۔ آگے کرنل صاحب نے جو کام کیے میں کام نہیں دہراتا کیونکہ تمام مقررین ہیں وہ بہت کام ہیں، میں ان سے اتفاق کرتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ یہ سب سے زیادہ کریڈٹ آپ ان لوگوں کو جا رہا ہے جنہوں نے کرنل صاحب کو پچھلے الیکشن میں کامیابی دلائی، اور آپ کی آئندہ کی کامیابی بھی میرے خیال میں انشاءاللہ بفضل خدا آپ بھی مطمئن رہے، کامیابی اس وقت بھی آپ کی ہے، آئندہ بھی آپ کی ہے۔ بس لیکن ایک بات میں کرنا چاہتا ہوں، پیغام دینا چاہتا ہوں مسلم لیگ کے کارکنوں کو، جوانوں کو اور معززین بزرگوں کو کہ ہمیں غصے میں نہیں آنا چاہیے، ہمیں معاذرائی کی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ معاذرائی وہ کرتا ہے جو کمزور پوزیشن پہ ہو۔ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور مہذب طریقے سے تمام باتیں کرنی چاہیے۔ سیاست میں احتساب جو ہے وہ کسی کو الیکشن میں شکست دینا ہوتا ہے، دیگر باتیں کسی کام کی نہیں ہوتی۔ محنت کریں اور وہ احتساب کریں جو ایسا عشر ہو جو اس کو ساری زندگی یاد رہے، سب کو یاد رہے۔ تو اس لیے میں پھر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے نوجوان اور بھائی اور دوست معاذرائی کی سیاست سے تھوڑا پرہیز کریں۔ لوگ خواہ مخواہ آپ کو اشتعال دیں گے، کسی کی بات میں نہیں آنا۔ تو اب میں اسی پہ ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ میں دعوت خطاب دیتا